टाइम देते हैं, 12 दिन दे दीजिए उनको, 13वें दिन फिर खड़े हो जाइए। तो वो चीज उठाइए जो हम कर सकते हैं। मैं भी, ये बहुत आसान था, हम भी कहते, मैं लाल चौक में, दफ्तर भी आपकी पार्टी का है और रहता भी यहीं हूँ, लाल चौक में अगर निकलेंगे हम भी नारा दे सकते हैं 370-35 से, तो यहाँ 50,000 लोग इस नारे पे वैसे ही जमा हो जाएंगे। लेकिन जज्बात से खेलना ये कौन सी, ये तो कोई सियासत ही नहीं, ये तो धोखाधड़ी है। और ये बेशरम लोग आज भी वही कहते हैं, इसे उठ जाता, क्या ये वही उठवाने के लिए गए थे? आज तक तो इन्होंने नहीं बताया, अब भी नहीं जवाब देते। 370 और 35 से उठवाया तुम लोगों ने ही तो, धोखा 72 साल दिया। आज कहते हैं साहब वो पार्टी ये कर रही है, वो पार्टी ये कर रही है। इनकी बेशर्मी की हद देखिए। हमारे दफ्तर के बाहर से इन्होंने हमारा ये कैंडिडेट उठाया, शुरुआत इन्होंने की, हमारा कैंडिडेट, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट, जैसे काफी सारे आप लोग भी यहाँ इंडिपेंडेंट जिनको हमने पार्टी की टिकट से नहीं उठाया था, उसको ले गए और उस पार्टी का लीडर बड़े दमखम से सामने आया, ये जी इसने ज्वाइन किया, शोपियान से था। अरे लीडर साहब ये तो शर्म करिए। एवरी एक्शन हैज अ रिएक्शन। डू यू थिंक हम लोग चूड़ियां पहन के बैठे हैं? हम तो निकले हैं आपकी इस धोखाधड़ी की सियासत को खत्म करने के लिए। और हमारे एक वर्कर के साथ अगर आप कहीं कुछ करेंगे, आप याद रखिएगा हम 10 वर्करों के आपके साथ करेंगे। मैं उनको कहता हूं मैं 10 मेंबर उनके लिए जाऊंगा। उनको लगता है वो गुंडागर्दी की सियासत चलाएंगे यहाँ। हमें कहते हैं क्या हम लोग गुंडागर्दी करते हैं? आप इक़्तिदार में रहे, आप चीफ मिनिस्टर रहे, आप मेंबर पार्लियामेंट से, गुंडागर्दी तो आपकी है। आप तो अभी भी सरकारी इमलाक में बैठे हुए हैं। मैं उनको मुबारकबाद देने के साथ साथ एक नसीहत भी करना चाहता हूँ। जीत बहुत बड़ी होने वाली होती है। सियासत कर हमने नौजवानस जेलस कुन हो। दूसरा ये मुकर्रर करें कि हम फौरी तौर मेंबरशिप लॉन्च करें। इलेक्शन तक साथ अगर सियासत गश्त जरूर आजम देखने का मुझे ना सुनी इंफ्रास्ट्रक्चर क्या हो, लेकिन अस नहीं सिर्फ इलेक्शन खातिर पार्टी बनाना। रात अगर से नारे दिखाए इसका रेस्टोर ऑटोनॉमी जरा दिखाएं करके कहीं कितने कैसे अनुसूचित सत्तावान ये चुनौत मौजूद पद के तम साथ इन सब जान एटीएम ये से सीएस स्टोर्स में ये मंत्र हिंदुस्तान कशमत इंसान की छो सियासत में मगर ये छस पता कश्मीर हिंस इकोनॉमी में कोता रोल सहक नहीं के ब्रेम हती सहक पानी ये गलत फैसला जनाब अनपच्चर इंडस्ट्रीज। मुश्ताक साहब आपके बारे में कहा गया कि आपको जबरदस्ती पार्टी में लाया गया, आपकी जो शरीक हयात है। बिल्कुल आप सर, क्या कहते हैं? बिल्कुल सर, एक्चुअली बात यह है कि सर मैं अपनी मर्जी से यहाँ पे आया हूँ। मेरी बीवी यहाँ सामने खड़ी है सर, इसको भी आप बोल सकते हो कि मैं यहाँ पे किसी ज़बरदस्ती से नहीं आया हूँ सर। मैं अपनी मर्जी से आया हूँ, अपनी पार्टी मैंने ज्वाइन की अपनी मर्जी से। जो ऑडियो चलाया गया उस पे क्या कहते हैं? सर वो बिल्कुल फेक है। अगर वो आवाज़ मेरी निकलेगी मैं जेल जाने के लिए तैयार हूँ, वरना उमर साहब एक जिम्मेदार पोस्ट पे है सर, उसको मतलब वो बात नहीं करनी थी। कल वो ऑडियो चलाना था, वो किसी और की आवाज़ है सर। मैं मोबाइल नहीं रखता हूँ तो मेरी रिकॉर्डिंग कौन करेगा सर? एक्चुअली बात यह है सर कि वो किसी दूसरे की आवाज़ है। अगर मेरी आवाज़ निकली मैं सज़ा के लिए तैयार हूँ, वरना उमर अब्दुल्ला साहब को चाहे कि वो माफ़ी मांगे सर। आपको कोई गिरफ्तार किया गया है, कोई हिरासत में है? कोई नहीं सर, कोई भी नहीं। मेरा भाई 35 साल का है, वो सर मैंने उसको भी लाया था यहाँ पे सर कि मैं उसको मीडिया के सामने पेश करूँ सर, मगर सर वो अभी घर को गया है सर। सर कोई भी मेरा बंद नहीं है, कोई रिश्तेदार भी नहीं, मेरा भाई भी नहीं, कोई भी नहीं सर। ये खाली साजिश है सर। आप एनसी की तरफ से लड़े थे? हाँ सर, एनसी की तरफ से लड़ा था सर। मैं खुद आया अपनी पार्टी में ज्वाइन किया। अच्छा, आपसे इलेक्शन लड़ो तय तो जेडीसी मेंबर बने? اہن حظ अच्छा तय करू ये ज्वाइन? اہن حظ
زبردستی ما کینٛہہ نہ حظ. دپان زبردستی کٔر نہ حظ تۄہہِ ہوو پننہِ مرضی سۭتۍ اہن حظ أسۍ پننہِ مرضی سۭتۍ تۄہہِ چھُو کینٛہہ وَنُن اَتھ بارس منٛز یہِ وَنان چھِ دپان زبردستی کٔرٕکھ کینٛہہ نہ حظ اَسہِ کٔرٕکھ نہٕ زبردستی کینٛہہ یِمو حظ راتھ اوس بنومُت یہِ رِکاڈِنٛگ وِکاڈِنٛگ یِمو اوس ووٚنمُت یہِ چھُ چون خانٛدار یہِ نہ حظ اوس کینٛہہ یِمو ٲس رِکاڈِنٛگ بنٲو أسۍ اَسہِ چھِ پنٕنۍ مرضی أسۍ آے اَوَے اَسہِ نہ حظ کٔرٕکھ زبردستی کینٛہہ چلو شُکریہ کی میٹنگ بہت ہی سادہ طریقے کی تھی جو ہمارے کینڈیڈیٹس تھے الیکشن میں ڈی ڈی سی ان میں کئیوں نے جیتا کئیوں نے ہارا ان سب کو یہاں لانے کے لیے کئیوں کو مبارکبادی اور باقیوں کو حوصلہ افزائی کرنے کے لیے پارٹی کاڈر کو ایک بات کئی لوگ متعارف کرانے کے لیے بلائی گئی تھی. یہ ہمارا آرگنائزیشنل پروگرام کا ایک حصہ ہے. ہم چاہتے ہیں کہ جس طرح آج ہم نے ہر جگہ اور ہر کونے میں الیکشن میں حصہ لیا ہم چاہتے ہیں اپنی پارٹی کو اور اپنی میسیج کو پارٹی کی میسیج کو جموں کشمیر کے ہر کونے تک پھیلائیں. جو اپنی پارٹی اس کو بی جے پی بھی کہتے ہیں تو کیا کہنا چاہوں گے؟ اس بارے میں کافی باتیں ہوئیں. یہ ایک پرسپشن پیدا کیا گیا ہمارے سیاسی مخالف جنہوں نے پچھلے 70 سال سے یہاں لوگوں کے کھوکھلے نعروں پہ ووٹ لیے ہیں اور حکومتیں بنائی ہیں. وہ آج اس کوشش میں تھے کہ ہمارے خلاف ایک تاثر پیدا ہو. مجھے لگتا ہے اس میں وہ کامیاب نہیں ہوئے لیکن ہمیں کچھ ٹائم لگا ان باتوں کو صاف کرنے میں. لوگوں تک بات پہنچی اور وقت مجھے لگتا ہے سب سے اہم چیز ہوگی جو اس کو ثابت کر دے گی. یہ الزام بالکل غلط تھا. دلی کے ساتھ یا پرائم منسٹر کے ساتھ رابطہ رکھنا کوئی کسی سیاسی پارٹی کا جوائن کرنا نہیں ہے. ہماری ایک ریجنل پارٹی ہے. ہمارا ایک اپنا پروگرام ہے. میں شامل کیا جا رہا ہے کیا کہتے ہیں نہیں یہ بالکل غلط الزام ہے. بلکہ ہمیں اطلاع ہے کہ شوپین سے جو کوئی آزاد امیدوار تھے نیشنل کانفرنس نے ان کو اپروچ کیا تھا وہ انہوں نے شروعات کی تھی. لیکن ہم اس حق میں نہیں ہیں کہ اس طریقے کا ہم ڈی ڈی سی بنائیں جہاں ہمیں غلط طریقے سے کسی کو ساتھ لائیں گے. لیکن وہ جن لوگوں نے الزامات لگائے وہ اس بات کو بول رہے ہیں. یہاں ایک بہت بڑی تعداد ہے جو آزاد لڑ رہے تھے الیکشن آزاد امیدواروں کی حیثیت سے. کہیں پر کئی پولیٹیکل پارٹیز کی بیکنگ تھی جس میں ہماری پارٹی بھی شامل ہے. ہم نے کئی آزاد امیدواروں کو بھی سپورٹ کیا تھا اور اس طریقے سے ہم نے کسی کو پوش کرنے کی کوشش نہیں کی ہے. ہم چاہتے ہیں جس طرح جمہوری نظام میں لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا اس پہ ہم کسی بھی طریقے میں یہ کوشش نہیں کریں گے کہ اس پہ لوگوں کا اعتماد اٹھے. ہم فیئر طریقے میں جہاں جہاں پاسبل ہو وہاں اس پروسیس کا حصہ بنیں گے. انہوں نے ایک آڈیو سنایا ایک اپنے شوپیاں کے ممبر کا. انہوں نے کہا کہ اس کو گرفتاریاں کروائی جا رہی ہیں اور پھر اس کو کہا گیا کہ آپ کے شاید آپ اس فرد کی بات کریں جن کی بیوی ڈی ڈی سی ممبر بن گئی ہے. انہوں نے اپنی پارٹی جوائن کی ہے اور آج کی میٹنگ میں ان کے وہ جو جن کی آواز آپ کو سنائی گئی وہ بھی ساتھ تھے. آپ ان کو میرے بغیر بھی ریکارڈ کر سکتے ہیں اور یہاں موجود بھی ہیں. آپ ان کے ساتھ خود بھی بات کر سکتے ہیں اور خود ہی جج بنیے آپ وہ کیا کہہ رہے ہیں. اور اس کے بعد بھی عمر صاحب کو یا کسی اور لیڈر کو کوئی شک رہتا ہے اس کی آواز کو آپ ٹیسٹ کرا سکتے ہیں میڈیکلی تو آپ پروو کر سکتے ہیں. یہ الزام بالکل غلط ہے. شاید عمر صاحب کو غلط انفارمیشن ملی ہے. تھینک یو.